खोजी टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स ने तो इसराइल और अमेरिका गठजोड़ की ऐसी पोल खोल दी है कि अब नेतन्याहू भी बेबस हैं कि दुनिया को क्या मुंह दिखाए। हुआ कुछ यूं है कि खुद अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक सदर जो बाइडन ने कांग्रेस की मंजूरी के बगैर कम अज कम 100 बार इसराइल को हथियार बेचने के लिए कानून में मौजूद कमजोरी का फायदा उठाया। जी हाँ, 100 बार, और वो भी उस अमेरिका ने जो आज फलस्तीन का सबसे बड़ा खैरख्वाह बना हुआ है। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि कांग्रेस को इसराइल को भिजवाए गए हथियारों की सिर्फ 2 खेपों के बारे में पेशगी इत्तला दी गई थी, जबकि 7 अक्टूबर के बाद से इसराइल को ऐसी 100 से ज्यादा खेपें भिजवाई गई हैं जिनमें मोहलक तरीन बम भी शामिल थे, लेकिन कांग्रेस को बेखबर रखा गया। हत्ता के करीबी इत्तेहादियों को भी ऐसे हथियारों की फराहमी से पहले आम तौर पर कांग्रेस में कानून साजों को उसे नजरसानी के लिए पेश किया जाता है और फिर अवामी सतह पर उसका ऐलान होता है। दोनों सूरतों में इंतजामिया ने एक हंगामी कानून का इस्तेमाल किया जिसमें नजरसानी के अमल को बाईपास कर दिया गया। आर्म्स एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट के तहत इत्तेहादी ममालिक के लिए अमरीकी हथियारों की फरोख्त पर $2.5 करोड़ की हद है और उसके लिए भी वसी तहकीक की ज़रूरत होती है। मुख्तलिफ किस्म के बमों के लिए ये हद $10 करोड़ तक बढ़ जाती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक व्हाइट हाउस ने कांग्रेस की मंजूरी के बगैर मखसूस हदूद के अंदर रहते हुए इसराइल को सामान हर्ब की तरसील जारी रखी। व्हाइट हाउस ने इन हथियारों की तफसीलात शेयर नहीं की और इस तरीके यानी हथियारों की हद को अबूर किए बगैर इस कमजोरी के जरिए इसराइल को हजारों हथियार भिजवाए, यानी हथियार भेजे लेकिन किस्तों पर, ताकि अमरीकी सदर का मुआवजा ना हो सके। यह भी मालूम हुआ कि इसराइल को अमरीका से हर साल तकरीबन $3 अरब की फौजी इमदाद मिलती है। यह भी बताया गया कि इस वक्त अमरीका से इसराइल भेजे जाने वाले फौजी साजो सामान की कुल मालियत तकरीबन $23 अरब है। दूसरी जानब अमरीकी नशरियाती इदारे NBC की जनवरी की रिपोर्ट में ये दावा किया गया कि वाशिंगटन गजा के कार्रवाइयों की शिद्दत को कम करने के लिए इसराइली इंतजामिया को हथियारों की फरोख्त सुस्त करने का मंसूबा बना रहा है, लेकिन ये सब अपने उन गनौने मंसूबे को छुपाने के लिए बताया जाता है। दोस्तों, आप खुद सोचें, ये वही अमेरिका है जो मुसलसल बता रहा कि वो जंग नहीं चाहता, लेकिन अब उसके पोल खुल गई। अब उसके रद्द अमल में अमरीकी अवाम ने अपने नुमाइंदों से सवाल कर रहे हैं कि उनके टैक्स का पैसा क्यों फलस्तीनियों के खिलाफ इस्तेमाल हुआ। यह भी मुमकिन है कि पूरी दुनिया में पाबंदियां लगाने वाले अमरीका को पाबंदियों को सामना करना पड़े, क्योंकि ये बैनुल अक़वामी कवानीन की भी खिलाफ वर्जी है। सो आने वाले दिनों में हो सकता है अमरीका पर पाबंदी लगा दी जाए और वो तारीख में पहली बार तन्हा हो। दूसरी तरफ इसराइल के हवाले से भी केस इतना मजबूत नहीं है, लेकिन एक और रिपोर्ट सामने आई जिसकी बुनियाद पर इसराइल को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि नीदरलैंड ऑर्गेनाइजेशन फॉर अप्लाइड साइंटिफिक रिसर्च की रिपोर्ट में बताया गया कि इसराइली टैंक ने शनाख्तशुदा ग्रुप पर गोले दागे जिससे सहाफ़ी हलाक हुआ। रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी की जुमेरात को शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक लबनान में अक्टूबर में होने वाले वाक़े में रॉयटर्स के रिपोर्टर अस्साम अब्दुल्ला की हलाकत हुई थी। रिपोर्ट में वादे किया गया कि 13 अक्टूबर को इसराइल में 1.34 किलोमीटर अंदर की तरफ टैंक ने 120 mm के 2 गोले दागे और हैवी मशीन गन से 1.25 मिनट तक फायरिंग की। अब यह दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने एक जंग हमास के खिलाफ जारी रखी और दूसरी जंग सहाफ़ियों के खिलाफ, ताकि दुनिया को बेखबर रखा जा सके। लेकिन अब आलमी मीडिया खुद इसकी पोल खोलकर दुनिया के सामने रख रहा है, इसलिए इसराइल भी अब हमास की कुछ बातें मानने के लिए तैयार हो गया ताकि किसी हद तक दुनिया की नज़र से बचा जा सके। लेकिन नाजरीन, ये याद रखें कि ऐसा भी हरगिज़ नहीं कि इसराइल अपनी कार्रवाइयों से बाज आ जाएगा। अभी ये सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं और इसराइल सबके सामने बेनकाब हो रहा है, जबकि खुद इसराइल भी एहतियात बरतने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इसके बावजूद इसराइल ने मकबूजा मगरबी किनारे पर यहूदी आबादकारी बढ़ाने के लिए मजीद हज़ारों गैर कानूनी तामीरात की मंजूरी दे दी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइली हुकूमत ने मकबूजा मगरबी किनारे पर मजीद गैर कानूनी तामीरात का फैसला किया है, जिसके तहत 3400 घर बनाने की मंजूरी दी गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन गैर कानूनी तामीरात में 70% घर मकबूजा बैतुल मक़दस के मशरकी हिस्से में तामीर किए जाएंगे, जबकि दीगर तामीरात बैतुल लहम और उसके करीबी इलाके में की जाएंगी। इसका वाज़ेह मतलब ये है कि इसराइल खुफिया तरीके से फ़लस्तीनी इलाकों में यहूदी आबादकारी के करीब पहुँच चुका है। नाजरीन, जिस तरह मुसलमानों को फ़लस्तीन में अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी और अपने मज़हब के मुताबिक गुजारने पर पाबंदियाँ हैं, उसी तरह के हालात इंडिया में भी हैं, बल्कि इससे कई गुना ज़्यादा खौफनाक। कल उसका मुजाहरा दिल्ली में देखने को मिला, जब दिल्ली पुलिस के एक एहलकार की जानिब से सड़क पर नमाज अदा करने वाले नमाजियों को लाते मारने की वीडियो मंजरे आम पर आई। भारतीय मीडिया के मुताबिक ये वाकया दिल्ली के इलाके
اندرلوک میں پیش آیا، جہاں مسجد میں رش کی وجہ سے کچھ لوگ سڑک پر نماز ادا کر رہے تھے۔ دہلی پولیس کے اہلکار موقع پر پہنچے اور لوگوں کو سڑک سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگے۔ اس دوران ایک اہلکار کو سجدے میں موجود نمازیوں کو لاتیں مارتے ہوئے دیکھا گیا۔ ویڈیو میں ہجوم کو پولیس اہلکار کا گھیراؤ کر کے احتجاج کرتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ خود یہ مسلمانوں کو عبادت کی اجازت نہیں دے رہے اور اپنے فوجی ان سے سنبھالے نہیں جاتے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس واقعے کے رد عمل میں نامعلوم تنظیم نے بھارت کی ریاست منی پور کے ضلع تھوبل میں فوجی افسر کو سرے عام گھر کے باہر سے اغوا کر کے اپنے ساتھ چلتا کر دیا۔ کچھ نامعلوم افراد صبح 9 بجے فوجی افسر کونسن کھیڑا سنگھ کے گھر کے باہر پہنچے اور انہیں زبردستی گاڑی میں بٹھا کر بآسانی فرار ہوئے۔ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں یہ بات سامنے آئی کہ کونسن کھیڑا سنگھ کو بھتے کی رقم نہ دینے پر اغوا کیا گیا، لیکن کئی صحافیوں کا یہ بھی دعویٰ ہے یہ دہلی واقعے کا رد عمل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، انڈیا جیسے ملک سے اپنے ہی فوجی افسران نہیں سنبھالے جا رہے، جبکہ یہ اپنے شہریوں کو روس بھیج رہے ہیں تاکہ یوکرین کے خلاف جنگ لڑ سکے۔ انڈین حکام نے کہا کہ انہوں نے متعدد ٹریول ایجنٹوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے شہریوں کو روسی فوج کے لیے یوکرین کے خلاف لڑنے کے لیے بھیجنے والے گروہ کے ارکان کو گرفتار کیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق روس کے یوکرین پر حملے کو 2 برس ہونے کو ہیں اور اس کے ہزاروں فوجی مارے جا چکے ہیں، اور روس اب دنیا بھر سے مزید فوجیوں کی بھرتی کے لیے کوشاں ہے۔ انڈیا میں انسانی اسمگلرز کا ایک منظم گروہ موجود ہے جو انڈین شہریوں کو سوشل میڈیا جیسے YouTube وغیرہ اور اپنے مقامی روابط اور ایجنٹوں کے ذریعے روس میں بہت زیادہ تنخواہ پر ملازمت دینے کا جھانسا دیتے ہیں اور یہ بڑی آسانی سے چلے جاتے ہیں، اور ہر برس شہریوں کی بڑی تعداد ملازمت کے لیے بیرون ملک جانے کی کوشش کرتی ہے۔ دوسری طرف مودی کا یہ ہندوستان خواتین کے حقوق کا دشمن بن گیا۔ مودی کے ہندوستان میں ہوا کی بیٹی پر زمین تنگ ہو چکی ہے۔ بھارتی پارلیمنٹ میں خواتین کی نمائندگی صرف 11% ہے، جبکہ ملازمت میں نمائندگی صرف 19% ہے۔ اسٹیٹسٹا کے مطابق ہندوستان کی عورت کے لیے دنیا کا سب سے خطرناک ملک قرار دیا گیا۔ بھارتی نیشنل کمیشن برائے خواتین کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ سال میں خواتین کے خلاف جرائم کی 28,000 شکایات موصول ہوئیں۔ سب سے زیادہ شکایت ہراسگی کی موصول ہوئیں، جن کی تعداد 8,000 سے زائد تھی۔ روزانہ سفر کرنے والی خواتین میں سے 80% کو جنسی ہراسگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بھارت میں روزانہ خواتین سے 86 زیادتی کے واقعات پیش آتے ہیں، جن میں سے دہلی 6 واقعات کے ساتھ سر فہرست ہے۔ اور ناظرین، اس وقت دنیا میں کئی ممالک جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہیں، جس میں شمالی کوریا معمول کے مطابق سر فہرست ہے۔ شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے جنگی ہتھیاروں کو تیز کرنے کا حکم دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق شمالی کوریا کے رہنما نے کہا کہ فوج کو موجودہ صورتحال کے تقاضوں کے مطابق جنگی تیاریوں کو تیز کرنے کے لیے متحرک طور پر ایک نئے دور کا آغاز کرنا چاہیے۔ اسی طرح روسی وزارت خارجہ نے ماسکو میں امریکی سفیر کو طلب کر کے ملکی معاملات میں مداخلت کے خلاف احتجاج کیا، اور اب دعوے کیے جا رہے ہیں کہ روس کم از کم 2 سال مزید جنگی کوشش جاری رکھ سکتا ہے۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کہنا ہے کہ تیل کی بلند قیمتوں، پابندیوں اور ریاستی سرمایہ کاری کی وجہ سے روس کے پاس کم از کم مزید 2 سال تک اپنی جنگی کوششیں جاری رکھنے کے لیے کافی وسائل موجود ہیں۔ دوسری طرف سویڈن نے باضابطہ طور پر مغربی فوجی اتحاد نیٹو میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ سویڈن دوسری عالمی جنگ کے بعد سے کئی دہائیوں تک جاری رہنے والی غیر جانبداری ختم کرتے ہوئے روس کے یوکرین پر حملے کے بعد اتحاد کا دوسرا نیا رکن بن گیا۔ اس لیے بتایا جا رہا ہے دنیا بھر میں جنگوں کا جو خدشہ اس سال کے آغاز سے سروں پر منڈلا رہا تھا، وہ اب مزید زیادہ ہو گیا، اور کسی بھی وقت 2 ممالک آپس میں برسر پیکار ہو سکتے ہیں۔